हजरत मौलाना सलमान अजहरी साहब दामत बरकातहू हिंदुस्तान के हैं और बरेलियों के बड़े आलिम हैं। इनकी क्लिप में देख रहा था कि वो कहते हैं कि देवबंदियों के साथ खुले दिल के साथ में इत्तेहाद करना चाहता हूँ, लेकिन उसके बाद दोस्तों कुछ दिन से मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की एक क्लिप बड़ी तेज़ी के साथ वायरल हो रही है, जिसमें वो कह रहे हैं कि मैं तमाम देवबंदी उलमा से गले लगाने के लिए तैयार हूँ। इस पर मुफ्ती समीनुद्दीन कासमी ने एक बात कहा है जिसे हमें और आपको ज़रूर सुनना चाहिए। मुफ्ती समीनुद्दीन कासमी जो देवबंदियत से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने कहा है कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने ये तो बात कह दी कि मैं तमाम देवबंदी उलमा से गले लगाने के लिए तैयार हूँ, अब इत्तेहाद की ज़रूरत है। उन्होंने तो ये बात कह दी, लेकिन उन्होंने एक शर्त लगा दी है। वो शर्त क्या है, आइए मुफ्ती समीनुद्दीन कासमी की ज़बानी आपको सुना देते हैं और इसके पीछे हकीकत क्या है वो भी आपको मैं सुनाऊंगा। पहले आप वीडियो देख लीजिए। हजरत मौलाना सलमान अजहरी साहब दामत बरकातहू हिंदुस्तान के हैं और बरेलियों के बड़े आलिम हैं। इनकी क्लिप में देख रहा था कि वो कहते हैं कि देवबंदियों के साथ खुले दिल के साथ में इत्तेहाद करना चाहता हूँ, लेकिन उसके बाद उन्होंने 4 किताबों का नाम लिया, बराइन कातिया, तक़वियतुल ईमान, और उनकी इबारतें उन्होंने पेश की और कहा कि ये इनका अक़ीदा है, ये निकालेंगे तो हम इत्तेहाद करेंगे। जवाबन अर्ज़ है कि हजरत, वो अक़ीदा जो आप पेश कर रहे हैं हम लोगों के लिए, देवबंदियों के लिए, वो अक़ीदा पहले भी नहीं था और आज भी नहीं है। वो तो कुछ इबारत मुबहम है, उसको लेकर के कुछ लोगों ने उस पर माने चढ़ाया और देवबंदियों की इतना बदनाम कर दिया कि गुस्ताख रसूल करार दे दिया, और एक दूसरे से मिलना भी मुश्किल हो गया देवबंदी बरेलवी का। वो अक़ीदा हमारा नहीं है। हमारा अक़ीदा है, समरतुल अक़ाइद मैंने किताब लिखी है, 350 अक़ीदे हैं, ज़रूरत के सारे अक़ीदे उसमें, ये सारे आभास है जो आप बयान फरमा रहे हैं। हर अक़ीदे के लिए 3 आयत 3 हदीस है। हदीस सियासिता की है, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौले सहाबी कौले ताबी भी नहीं लिया, किसी की राय नहीं ली, किसी के फतवा का जिक्र उसमें नहीं है, सिर्फ आयत सिर्फ हदीस सराहतुन नस और आयत है। सिर्फ 7 किताब से तैयार किया गया है। आयत मुबहम अगर हो तो तफसीर इब्न अब्बास से उसकी तफसीर की गई है, किसी और तफसीर को नहीं लिखी है। कोशिश की गई है सराहतुन नस। ये किताब इसलिए लिखी थी मैंने ताकि देवबंदी बरेलवी अहले हदीस सब अगर जमा होना चाहे तो इस पर जमा हो जाए। अब कहते हैं ना सिर्फ आयत हो सिर्फ हदीस हो, ये सिर्फ आयत और सिर्फ हदीस है और सराहतुन नस है। आइए इस पर हम इत्तेहाद करते हैं। ये हमारा अक़ीदा है देवबंदियों का। और अगर इसमें कमी ज्यादती करनी हो तो इसमें 2 शर्त हैं, एक तो आयत हो सराहतुन नस, और अगर मुबहम जुमला है तो तफसीर इब्न अब्बास से तफसीर करेंगे, किसी और से नहीं, या सियासी था कि हदीस हो तो कमी ज्यादती भी मैं कर दूंगा इंशाअल्लाह, कोई हर्ज की बात नहीं है। और मेरी कोशिश है कि आप इस किताब को देखें। ये किताब ये है मेरी, ये समरतुल अक़ाइद है, इसमें 350 अक़ीदे हैं। इसको आप देखें, ऑनलाइन मौजूद है, गूगल पर जब जाएंगे समरतुल अक़ाइद लिखेंगे तो आप फौरन ये किताब आ जाएगी, इसको गौर करें। कमी ज्यादती हो तो हमको कहें, लेकिन शर्त वही है कि आयत और हदीस सराहतुन नस, कौले सहाबी कौले ताबी नहीं। हजरत ने फरमाया ये बिल्कुल ना हो, इसलिए हजरत फिर वो इख्तिलाफ ज्यादा हो जाएगा। आप इसको देखें। मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि स्याही सित्ता के हनफियों के 2 टुकड़े हो गए, और एक दूसरे अगर जुड़े होते तो कितना काम होता गैर मुस्लिमों में, लेकिन हम 2 टुकड़े में बढ़ गए। अभी डॉक्टर ताहिर कादी साहब दामत बरकातहू ने कहा था कि हम इत्तेहाद करते, वो बगैर शर्त के कह रहे थे, मुझे बड़ी खुशी हुई। आप सलमान अजहरी साहब तो आप तो कह रहे हैं, लेकिन आप शर्त लगा रहे हैं, और ऐसे शर्त लगा रहे हैं जो बिला वजह की मेरा ख्याल है कि लगा रहे हैं। वो अक़ीदा वो हमारा नहीं है। हमारा अक़ीदा वो जो समरतुल अक़ाइद में लिखी हुई है, और सिर्फ आयत और हदीस आपके कहने के मुताबिक, इसी पर इंशाअल्लाह इत्तेहाद करेंगे। ये इख्तिलाफी मसला है, कमी ज़्यादती हो तो माफ़ कर देना, इसलिए कि ये ज़माने से इख्तिलाफ चल रहा है। तो ये है, और मैं आपसे खुले दिल से इत्तेहाद करना चाहता हूँ और सिर्फ आयत और सिर्फ हदीस सराहतुन नस पर इत्तेहाद करना चाहता हूँ। दोस्तों आपने मुफ्ती समीनुद्दीन कासमी से बयान सुन लिया। इनका साफ तौर पर ये कहना है कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब जिन अक़ीदों को लेकर के कह रहे हैं कि ये अक़ाइद इन लोगों के कुफरिया हैं, है ना, ये अक़ाइद होने की वजह से हम लोग एकजुट नहीं हो सकते हैं, वो अक़ीदा हम मानते ही नहीं हैं। मुफ्ती समीनुद्दीन कासमी कह रहे हैं कि वो अक़ीदा मेरा हम लोगों का कभी था ही नहीं। कुछ लोगों ने हम लोगों पर इल्ज़ाम लगाया, जिसकी वजह से ये अक़ाइद जो है वो हम लोगों पर थोप दिया गया, और हम लोगों का ये कोई अक़ीदा नहीं है। ये किस अक़ीदे की बात कर रहे हैं वो भी आपको मैं बता देता हूँ। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का कहना है कि इनके जो बड़े बड़े उलमा हैं, जिनका नाम रशीद अहमद गंगोही, कासिम नानोतवी और खलील अहमद अम्बेठवी, अशरफ अली थानवी, जो इन लोगों ने एक एक किताब लिखी है, 4 किताबें हैं इन लोगों की।
ان لوگوں میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت بڑی گستاخی موجود ہے اور عقیدے میں یہ لوگ شمار کرتے ہیں۔ ان لوگوں کی کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو معاذ اللہ صد معاذ اللہ ایک کتے جیسا علم ہے، جتنا کتے کو علم ہے اتنا ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو علم۔ اور ان کے بڑے بڑے علماء یہ بھی لکھتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پیٹھ پیچھے کا علم نہیں تھا، صد معاذ اللہ صد معاذ اللہ۔ اس طرح کی بہت ساری باتیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے لکھا ہوا ہے ان کے بڑے بڑے علماء نے، جس کے بارے میں مفتی سلمان اظہری صاحب نے کہا کہ اگر ان کے بڑے بڑے علماء نے، یعنی رشید احمد گنگوہی، قاسم نانوتوی، خلیل احمد امبیڈوی اور اشرف علی تھانوی نے، جو ان لوگوں نے جو کتابیں لکھی ہوئی ہے جن میں یہ عقائد موجود ہے، اگر یہ سارے دیوبندی اور وہابی لوگ ان سارے غلط عقیدوں سے توبہ کر لیں گے، بالکل اپنے ذہن و دماغ سے ختم کر دیں گے اور اپنی کتابوں میں یہ عبارتیں ختم کر دیں گے، تو ایسی کیفیت میں ہم سمجھوتا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن جو دیوبندی کے مفتی ہیں، مفتی سمین الدین قاسمی، ان کا کہنا ہے کہ وہ عقیدہ میرا کبھی تھا ہی نہیں۔ اب ہمارا اور تمام سنی علماء کا ان سے یہی ایک بات پوچھنی ہے کہ جب عقائد آپ لوگوں کا ایسا نہیں ہے تو آپ کھلے طور پر کیوں نہیں کہتے ہیں کہ یہ عقیدہ نہیں ہے؟ اور جن بڑے بڑے علماء نے، جیسے رشید احمد گنگوہی ہو گیا، قاسم نانوتوی ہو گیا، خلیل احمد امبیڈوی ہو گیا، اشرف علی تھانوی ہو گیا، ان بڑے بڑے علماء نے جو آپ کے لکھے ہیں یہ عقائد، آپ کہہ دیجئے کہ یہ عقائد غلط ہے اور ان کو ہم رہبر مانتے ہی نہیں ہیں۔ یہ چار بڑے بڑے علماء جو دیوبندی ان کو رہبر مانتے ہیں، وہ صاف طور پر کہہ دیں کہ ہم یہ عقیدہ نہیں مانتے ہیں، اور جو ان علماء نے یہ عقائد کتابوں میں لکھا ہے، ان علماء کو بھی ہم رہبر نہیں مانتے ہیں۔ آپ کھلے طور پر ایکسیپٹ کیجئے اور ان جملوں سے اور ان عقائد سے آپ جو ہے توبہ کیجئے، رجوع کیجئے، تو ایسی کیفیت میں تمام سنیت کا اور دیوبندیت ایک ساتھ ہو سکتے ہیں۔ دیوبندی حضرات کا یہ ماننا ہے کہ اہل سنت والجماعت ایک نیا فرقہ ہے جو ابھی حال ہی میں آیا ہے، لیکن یہ اہل سنت والجماعت یہ کوئی نیا فرقہ نہیں ہے، بلکہ یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے طور طریقے کو اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے طریقے پر چلنے والے کو اہل سنت والجماعت کہا جاتا ہے، اور یہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے زمانے سے چلتا آ رہا ہے۔ یہ جو دیوبندی، وہابی، اہل حدیث ہے نا، یہ سب جو فرقے ہوئے ہیں نا، ان چار بڑے علماء جو دیوبندی کے ہیں ہے نا، اشرف علی تھانوی، یہ سب ان لوگوں نے جب عقیدہ بیان کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، غلط عقیدہ بیان کیا، تب سے یہ دیوبندی، وہابی ہے نا، یہ سب فرقے آئے مارکیٹ میں، ورنہ یہ ان کا وجود پہلے سے تو تھا ہی نہیں۔ تو مفتی سلمان اظہری صاحب کا کہنا ہے کہ میں تمام دیوبندیوں اور تمام وہابیوں سے گلے لگانے کے لیے تیار ہوں، لیکن شرط یہ ہے کہ جو ان لوگوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں غلط عقائد لکھے ہیں، ان سے یہ توبہ کریں، رجوع کریں اور اپنی پوری کتابوں سے ان عقائد کو ختم کریں اور صحابہ کرام اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے طور طریقے پر چلے، تو ایسی کیفیت میں ہم گلے لگانے کے لیے تیار ہیں۔ اور ہم لوگوں کا ابھی اتحاد ضروری ہے، سنی، دیوبندی، وہابی سب لوگوں کا ایک ساتھ مل کر کے رہنا ابھی کے وقت میں بہت ضروری ہے، چونکہ حالات بہت زیادہ خراب ہیں دوستوں۔ آج مسلمانوں پر ظلم ہوتا ہے تو یہ نہیں دیکھا جاتا ہے کہ یہ سنی ہے، دیوبندی ہے، یا وہابی ہے، یا اہل حدیث ہے، یہ نہیں دیکھا جاتا ہے، بلکہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ اس کے چہرے پہ داڑھی ہے، کرتا پاجامہ پہنا ہوا، ٹوپی پہنا ہوا، یا مسلمان گھرانے سے تعلق رکھتا ہے، تو ایسی کیفیت میں اس پر ظلم کرو، یہ دیکھ کر کے ظلم کیا جاتا ہے۔ اس وجہ سے اتحاد ابھی کے وقت میں ضروری ہے۔ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کیا سنی، دیوبندی، وہابی، اہل حدیث سب ایک جٹ ہو جائیں، یہ صحیح ہے، یا الگ الگ رہے اسی طرح سے، یہ صحیح؟ آپ نیچے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے۔ اس کلپ کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔